जिन जिन चीजों में तुम्हें शक है उनको छोड़ दे। अगर तुम्हें शक है ना कि यार ये जगह ठीक नहीं, ना जा वहां पे। तुम्हें शक है ना ये खाना ठीक नहीं, ना खा। तेनू शक है ना भी आ जिहड़ा सूट है ने मैनू दिता है, मैनू शक है यार कि हलाल पैसों का ये नहीं होना, ना पा। जब तू इन चीजों से बच जाएगा समझ ले अल्लाह दा वली बन गए। समझ आ रही है मेरी बात की? तो हमें बचना चाहिए शक वाली चीज। ये तकवे के 3 दर्जे होते हैं। तो ये दूसरी हदीस थी जो मैंने आपकी खिदमत में अर्ज की। अब जरा तीसरी सुनिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने इरशाद फरमाया, तवज्जो है भी सबक रात की? हाँ, आप मेरी तरफ देखेंगे तो सबक आपको इंशाल्लाह मजा करेगा। इसमें साथ साथ में आका करीम अलैहिस्सलाम की शान भी आ जाएगी और निकाह भी, और सारा मामला आपके सामने खुल जाएगा। चूंकि जो मौका होता है ना, मेरी ख्वाहिश होती है उस मौके के मुताबिक बात की जाए ताकि इस कौम को अवेयरनेस हो कि हमने करना क्या है इस मौके पर। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने इरशाद फरमाया कि जब तुमने रिश्ता तलाश करना है, अब निकाह की फजीलत तो सुन ली, अब रिश्ता भी तो करना है ना, तो कैसे रिश्ता करना है? यह सिहासित्ता में हदीस मौजूद है, तवज्जो फरमाएंगे आप हजरात। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने फरमाया जब तुमने रिश्ता देखना है, बच्ची को देखें या बच्चे को देखें, तो 4 चीज़ों का जिक्र किया गया। समझ आ रही है मेरी बात की? कितनी चीज़ों का? 4 चीज़ों का। बिलखसूस अमूमी तौर पे औरत को देखने के लिए ज़्यादा जाते हैं, और हमारे यहाँ का आजकल का रिवाज ये है, पहले देखने गया है अम्मी अब्बा ते नाल 2 भरा गए ने, वेख आए ने, को 2-4 हज़ार की रोटी खा आए ने, फिर दोबारा असी अगले हफ्ते आवांगे, मामियां ने आना है जनाब, हुण मामियां आ गई, फिर अगले हफ्ते हुण चाचियां ने आना है। ओए अल्लाह दा नाम मनो, किहड़े कमी पै गए हो? 50,000 ते तुसीं वेखण च लुआता है, तो विआह तो तुसीं कर लिया ना। खुदा का खौफ करें, मुसलमानों वाला काम करें और इंसानों वाला भी करें। थोड़ी औखी तकरीर तो नहीं होंगी भाई, ये हमारी तरबियत होनी चाहिए, कोई तरीकाकार होना चाहिए यार। पूरा टब्बर नहीं वेखना तो असी एक बार चौक से बिठा देने, तुसी आके वेख लो यार। कुछ खुदा का खौफ करें यार, कुछ खुदा का खौफ करें। तो इस तरह रवैया नहीं होना चाहिए, पहली बात। अब जब देखना है तो देखना क्या है? नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर औरत देखनी है, ले मालेहा वाले हस्बेहा वाले जमालेहा वाले दीनेहा, फरमाया 4 शेयां वेखनियां ने। सबसे पहले उनका जो माल है उसको भी देखना है। तो ये मतलब नहीं है कि डिमांड करनी भी गड्डी भी दियो तो 1 to 5 भी दियो तो मैं ब्याह कराऊँ ना, नहीं। इसका मतलब ये है कि उनकी माली कैफियत इतनी हो कि वो मांग कर खाने वाले ना हों। चूंकि अगर वो मांग कर खाने वाली होगी ना तो उन्हें तुहाडे घर आके भी यही हरकतां करे। इन्ना को होवे भी सबर शुक्र वाली होवे। आवाज कमजोरों वाली आप हजरात की। ये अब मैं अपने हिसाब से तशरीह करूंगा ताकि आपको जल्दी समझ आ जाए। नंबर 1। नंबर 2, फरमाया कि उसका हसब नसब भी देखना है। हसब नसब कहते हैं खानदानी करैक्टर, वो कैसा है? ये डाकू ने, ये चोर ने, ये लुटेरे ने, ये ठग ने, ये नचण वाले ने, गाउण वाले ने, कौन ने? स्टेज वाले भी सुभान अल्लाह कह सकते हैं, कई चोपशाह बन के बैठे हो। समझ आ रही है मेरी बात की? ये कौन ने? वो खानदानी करैक्टर जो होता है ना वो भी देखना पड़ता है। तो जैसा खानदानी करैक्टर अगर ये होगा कि ये ना तो पढ़ने वाले हैं, अगर ये होगा कि ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन से मोहब्बत करने वाले हैं, एक गौस पाक दिया 11वीं आले ने, तो खैर ही हो जाएगी। तो ये भी देखना होगा। ये दूसरी चीज है। अब तीसरी चीज है, फरमाया वाले जमालेहा, फरमाया हुस्न भी देखना होता है। अब इस हुस्न में हमारे मुआशरे को पता नहीं क्या हो गया, चिट्टी चमड़ी बस ए हुस्न समझ लिया है, रंग चिट्टा, कद वड्डा छोटा की किदां दे नक्शा छड्डो जी, चिट्टा रंग बस। ओ पायन सूफिया ने यहां लिखा है, शारीन हदीस ने लिखा है, वो फरमाते ने इस हुस्न से मुराद हुस्न सूरत बाद में है, हुस्न सीरत पहले है। कि उसका अपना किरदार कैसा है, वो नमाजी भी है कि नहीं है, वो तिलावत वाली भी है कि नहीं है, वो नमाजी भी है कि नहीं, वो तिलावत वाला भी है कि नहीं। यार जेडे चुप बैठे हो मेरी गल समझ आउंदी पई है तुहानू? मेरा ख्याल है शादियां दे मौके ते आईंदी तुसीं पहली बारी तकरीर सुनोगे अल्लाह दे फजल दे, और ये हमारी होनी चाहिए। हमारे यहाँ खुतबा भी बस औकात आ गए, ए जी मैं हजरत अली दी शादी पढ़न लगा तो मैं सईदा पाक, यार उन्हां दियां शादियां हैं अल्लाह दे फजल दे नाल, सारे ही बयान करते हैं, लेकिन यार जो नबी पाक ने फरमाया या जिवें कीता ही उंज दस ना। समझ आ रही है मेरी बात की? तो वो एक किस्से कहानी बना के इतना लंबा बयान करते हैं कि कौम को पता नहीं होता भी हजूर ने बाकी गल्लां की कीतियां ने। वो शानों वाले उनके तस्करे होते ही रहते हैं और उनका करना भी चाहिए, मैं भी करूंगा, लेकिन जिवें करांगा तो चासना आएगी तो फिर गल होई ना। समझ आ रही है? तो इस यार खुश आप भी पीछे हो जाए, नाराज नहीं होंगे आप, आ जाए, इनकी बात में खिदमत कीजिएगा। मैं क्लास बहन वाला बंदा तो आ जी नासपाज उठ फिर ये मैनू तकरीर भुल जाती जे, 1 घंटा मुझे टाइम दे दें, घंटे तो पहले थोड़ी मैं जान छड्डांगा।
لیکن انشاءاللہ گھنٹے تو بعد تسی آکھو کہ بھی 2 گھنٹے والی مولوی نے گلاں دسیاں نے. سبحان اللہ فرمائیے پیار کے ساتھ. اب یہ جو میں بات کہہ رہا ہوں یہ تیسری حدیث شریف میں آپ کو سنا رہا ہوں, سمجھ آئی. آقا کریم نے فرمایا کہ اس کے حسن کو بھی دیکھنا ہے, اور سب سے پہلے حسن سیرت کو اور بعد میں حسن صورت کو, یہ بات. اور چوتھی چیز کیا ہے؟ والدینہا, فرمایا پھر تم نے اس کا دین بھی دیکھنا. سمجھ آ رہی ہے کہ ان کا دین کے ساتھ کیسا تعلق ہے, پردہ کرتی ہے کہ نہیں کرتی, بچہ ہے تو نمازی ہے کہ نہیں, داڑھی شریف ہے کہ نہیں, صحابہ اور اہل بیت اور اولیاء کا عاشق ہے کہ نہیں. یہ ساری چیزیں آپ کو دیکھ, یہ رشتے میں دیکھی جاتی ہیں. ساڈے والے چیزیں کو نہیں دیکھ دے. منڈا ہوئے تو روپیہ, کڑی ہوئے تو رنگ چٹا, چلو جی رشتہ ہو گیا. قوما بھی ہوں تو نہیں جے پوچھ دے کہ اب بچوں کی مرضی ہے. میں کہا اے بچے نے جنہیں تو بچے آکھن نہیں ہیں خدا دا خوف کر. تو یہ تماشے بھی بند کریں. جو اپنے ہاتھوں سے تم نے کام کرنا ہے اس کا لطف ہی اپنا ہوتا ہے. شادی ہوئے تو اے بچے دی اپنی مرضی, تو روٹی ہوئے تو کہنا میں نا اپنے پوت نوں آپ پروٹھا بنا کے دینی, میرا پوت بڑا خوش ہو کے کھاندا ہے. پروٹھا تیرے ہاتھ دا تے ویاہ کسی اور دے ہاتھ دا. آپ نے توجہ نہیں نہ فرمائی. اما جی ویاہ بھی اپنے ہتھیں کر رہے ہیں, انہاں منڈیاں نے اپنے قابو چ رکھ. ابو جی قابو چ رکھو. رائے پوچھی جا سکتی ہے اور پوچھنی بھی چاہیے, اور بچے کو بھی اگر کو پسند ہے تو بتا دے, لیکن یہ مطلب یہ نہیں کہ بارو بارہ پہ ماں پہ مجبور کی تو چل ویا, ایسی بات نہیں ہے. اور اگلی بات بھی سن لیں, اس حدیث کے تحت علماء نے لکھا ہے, فرماتے ہیں اگر کسی نے اس لیے نکاح کیا کہ بڑے پیسے والے ہیں, ایک وقت آ جائے غریب ہو جائیں گے. ہاں علماء نے لکھا ہے, شارحین حدیث نے, اس لیے کیا کہ بڑا سونا یا بڑی سونی ہے, فرمایا ایک وقت آئے گا حسن ختم ہو جائے گا. 40-45 تو بعد پھرا ہو وہی صاحب. توجہ ہے کہ کوئی نہیں ہے؟ اچھا وہ بھی ختم ہو جائے گا, اور اگر نیت ہوئی تو اور زیادہ خراب ہوگا. اور اگر کسی نے اس لیے کیا کہ بڑا اونچا ٹبر انگلینڈ یہ ٹکر گئے تو انگریزاں جوگا ہی رہ جائیں گا پتر, پھر مسلمانہ جوگا نہیں رہے گا. یہ میں جو آپ کو بات سمجھا رہا ہوں اس کو سمجھیے. اور میرے آقا فرماتے ہیں دین کو دیکھو. اور یہاں صوفیاء نے ایڈا تکڑا جملہ لکھا ہے, ذرا غور کرنا. پتر ادھر دیکھ میری طرف, ادھر اتنا تکڑا جملہ لکھا صوفیاء نے. وہ پتا کیا کہتے ہیں؟ اگر تم نے صرف دین کو دیکھا اللہ حسن بھی دے گا, عزت بھی دے گا, مال و دولت بھی عطا فرما دے گا. توجہ ہے. ابو داود شریف کے اندر ایک روایت سناؤں آپ حضرات کو جاگ رہے تھے, چاہوں یا نہ دن اس میں چوتھی حدیث پڑھتا پیا جائے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب رشتہ دیکھنے جاتے ہو, مفہوماً سنا رہا ہوں, فرمایا رشتہ دیکھنے میں دینداری کو سب سے پہلے رکھو. کہا کیوں؟ فرمایا دینداری ہوگی, اس کی شرح میں علماء نے لکھا ہے نسلوں کی بھی پاکیزگی ہو جائے گی. سمجھ آ رہی ہے نا جی. اور پھر اگلی بات وہاں پر یہ موجود ہے, فرمایا حسن والی وہ عورت جو دین سے دور ہے, اس سے وہ کالے رنگ کی عورت بہتر ہے کہ جس کا کان بے شک کٹا ہوا ہو اور اس میں بڑا سوراخ ہو, لیکن وہ دین سمجھتی ہو, تمہارے لیے وہ کالے رنگ کی عورت بہتر ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ کیونکہ جو ظاہری طور پر خوبصورت اور دین سے دور ہے اس کے اندر میں کالک ہے, اور جو باہر سے رنگ کالا ہے اور دین مصطفیٰ اس کے دل میں ہے, اندر کی روشن ہے. توجہ ہے کہ کوئی نہیں آپ حضرات کی؟ تو اس واسطے یہ جو دین کا حسن ہے یہ سب سے پہلے دیکھنا چاہیے. یہ میرے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ارشاد فرمایا. اور یہاں پنجتن پاک کی 5ویں حدیث پڑھوں جاگ رہے ہیں تو آپ حضرات, میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا جو بندہ جس عورت سے نکاح کرنا چاہے اس کو ایک نظر دیکھ سکتا ہے. پتہ ہے آپ کو اس بات کا؟ کہیں پہلی باری سنے دیکھ لو جی, سنتے نہیں نا. یہ پورا امام ابو داود اور نسائی ابن ماجہ ترمذی ان کو پڑھ کے دیکھے, کئی محدثین نے پورا چیپٹر قائم کیا ہے. اس کے تحت ایسی حدیثیں لکھی جس سے یہ واضح ہے کہ جس سے آپ نے نکاح کرنا آپ دیکھ سکتے ہیں. پر دیکھنے کا مطلب یہ نہیں کہ 8 دن پارکنج بیٹھے رہو, یہ مطلب نہیں ہر ہفتے ہی ملاقات ہو. نہ, اس کے 2 مطلب علماء نے بیان کیے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ گھر کے جو اچھے احباب ہیں, جیسے والد ہیں, والدہ ہیں, بڑے بھائی ہیں, بڑی بہن صاحبہ ہیں, ان کو اپنا نمائندہ مقرر کرے کہ میں نے تو اعتماد ہے, تسی ویکھ کے آؤ. اونا ویکھیا تے سمجھو انہیں ویکھیا ہے.
وہ جو نہیں فرما رہے آپ حضرات. ایک دیکھنے کا یہ مطلب ہوتا ہے, اور ایک دیکھنے کا یہ بھی مطلب ہے کہ وہ عورت بالکل آپ کے سامنے آ جائے, آپ اس کے سامنے ایک نظر آپ دیکھ لیں, قد کاٹ اس کا رنگ صورت, بس اللہ اے نوے کے نمبر لے لو تے کالاں تے دے کالاں تے جان دیو, اس کی شریعت میں اجازت ہے نہیں. ایک نظر دیکھنے کی اجازت بہرحال ہے. ہوں ایداں دی گل سن کے کئی کہندے نے آ تا نویں سنی ہے, تے جڑے ہر روز ویاہ تو پہلوں ایک دوسرے نوں برگر کھلا تے کلفیاں تے دبی کھلوتے انہاں نوں پوچھن والا کوئی نہیں. توجہ ہے نا, ہمارے اسلام کے اندر بہت ساری آسانیاں ہیں, لیکن لوگوں نے اس کے خلاف رویے بنائے ہوئے ہیں. پھر کہتے ہیں اسلام سخت آ, میں کہا تو سمجھے ہی نہیں اسلام نو, تینوں تو آپ ہی سخت لگنا ہے. تو اسلام کو سمجھے گا تو پھر پتہ چلے گا نا. یہ پنجتن پاک کی 5ویں حدیث تھی, آپ نے جس سے نکاح کرنا ہے آپ اسے ایک نظر دیکھ سکتے ہیں, لیکن بس دیکھنا ہے, اس کے بعد گپ شپ جناب علی مری کمنا تل کلر کارت دب کر, ہاں یہ کام نہیں کرنا میرا بچہ, اس کی اجازت نہیں. جو ہے وہ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کر دیا ہے. اگلی بات, جاگ رہے ہیں تو خواجہ کی چھٹی حدیث بھی آئے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے پھر ارشاد فرمایا کہ جب شادی ہو جائے, توجہ ہے جی, میاں بیوی کی شادی ہو جائے تو فرمایا ان دونوں کو چاہیے کہ دینی معاملات میں ایک دوسرے کی مدد کریں. میاں کو چاہیے کہ اپنی عورت کی مدد کرے, عورت کو چاہیے میاں کی مدد کرے. اب وہ کیسے کر سکتی ہے؟ حضور نے مثال دیا باقاعدہ طور پر. یہ علامہ پروفیسر سعید احمد اسد صاحب رحمۃ اللہ علیہ, آپ کے والد گرامی, صوفی باصفا, پیر طریقت, رہبر راہ رشد و ہدایت, حضرت علامہ مفتی محمد امین صاحب رحمۃ اللہ علیہ, آپ نے کتاب لکھی حقوق زوجن, اس کے اندر بھی آپ نے اس حدیث کو لکھا ہے. آپ فرماتے ہیں کہ مثال میرے آقا نے یہ دی ہے, اگر فجر کے وقت شوہر کی پہلے آنکھ کھلی ہے تو یہ اپنی بیوی کی مدد کرے. کیسے؟ اسے اٹھائے کہ اٹھ نماز پڑھ. آواز مٹھی آ گئی ہے, سونے ہو سبحان اللہ, نہ ثواب ہوندا جے. اور اگر عورت کی پہلے آنکھ کھلی ہے تو وہ اپنے شوہر کو اٹھائے, اٹھیے بھائی نماز پڑھیں. بلکہ یہاں تک یہ روایت ابھی ختم نہیں ہوئی, یہاں تک ہے اگر اٹھایا, یعنی شوہر اٹھا بیوی کو یا بیوی اٹھی شوہر کو اٹھایا, اور وہ چلا گیا وضو کرنے کے لیے, چلی گئی اور واپس آ کے دیکھا تو وہ سویا ہوا ہے دوسرے والا, تو فرمایا اپنے گلے ہتھاں دے انج کر کے چھٹے منہ تے مارے. یہ محبت کا اظہار بھی ہے اور جگانے کا طریقہ بھی ہے. یہاں تک فرمایا کہ مدد کرو دین کے اوپر. سمجھ آ رہی ہے؟ بس وہ چھٹے ہی مارنے نے پورا جاگ نہیں ڈولنا سویرے سویرے, نہیں تو دیکھیں ایدہ دیا گلہ سن کے بڑے راجی ہوندے نہیں ہیں. تو یہ میں آپ کا ٹیسٹ بڑھانے کے لیے بولتا ہوں تاکہ آپ جاگتے رہیں نا, بہت ہی نہ سیریس ہو جایا کرو. بولو تے صحیح نہ ہاں بالکل بیٹھے نا جناب. آپ سمجھ آ رہی ہے میرے عزیزوں کو؟ کوئی نہیں آ رہی. تو دین کے معاملات میں مدد کرو, یہ مثال دی گئی ہے. اسی طرح اگر عورت پردہ نہیں کرتی تو مرد کو چاہیے اس کی مدد کرے. کیسے؟ انہوں آکھے بھی چادر میں لے آ کے دینا تے برقع میں لے آ کے دینا, مدد ہو گئی نا اس کی. اور اگر عورت نہ مانے تو اس کو پھر سمجھائے, اور سمجھانے کے لیے بتائے پردہ ہونا چاہیے. اب یہ میرے تے پردہ کرنا ضروری ہے, انہوں کو قیمتی شاید ہی ہوندہ ہے, چبڑ شاید تو پردہ نہیں نہ ہوندہ. آپ کو طریقہ ہونا چاہیے بات کرنے کا. مثال کے طور پہ آپ عمومی طور پہ موبائل ہوتا ہے, یہ دیکھو موبائل ہے تو موبائل کے اوپر یہ کور چڑھا ہوا ہے, سارے دے کڑیاں تو پاویں منڈے, بلکہ وہ تو بک پیپر ہوتا ہے, بک کور, بک ایتھے بھی اتوں بھی اینج, پھر ٹیشو چ دب کے بیگ دے وچ. کوئی بھی عورت تو اسے بولا ہم لڑائی جھگڑے والے تو نہیں ہیں, لیکن ہم سوال تو کر سکتے ہیں نا. وہ یہ ہے, اے موبائل اینا جناب ٹیشو نہ لپیٹی آئی تو پھر کور تو بک کور تو پھر ٹیشو, کہندے لے باہر رہو تینوں چریٹاں لگ جانیاں. انہوں نے کہا آہی تینوں مسئلہ سمجھونا سی, موبائل باہر رہے تھے جی میں اینوں چریٹاں لگ جاندیاں نے نا, ایدیں جے تو بے پردہ رہنا ہے تو تینوں بھی لوکاں دیاں نظریں دیاں چریٹاں لگنیاں نے, بچ جا. جزاک اللہ, جزاک اللہ, سبحان اللہ فرماؤ گے پیار دے نال ہے. ہاں اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں نا. تو فرمایا کہ جب شادی ہو جائے تو میاں بیوی کو چاہیے کہ ایک دوسرے کی مدد کریں دین کے معاملات میں. وہ جو بھی دین کا معاملہ مرد نہیں کرتا عورت سمجھائے, عورت نہیں کرتی مرد سمجھائے. آپ کو ایک بات سناؤں آپ حضرات کو, توجہ ہے. میرے ایک دوست ہیں کسٹم آفس میں وہ کام کرتے تھے, یہ کافی عرصہ پہلے انہوں نے مجھے بات سنائی. کہہ رہا جی میری
शादी जब हुई ना तो जो मेरी बीवी बनी वो हाफिज़ा थी। तो कह रहे वो जब मेरे पास आई ना तो उसने मुझे आकर पहली जो बात कही, उसने कहा जी हज़रत मुझे आप ना अपनी तनख्वाह बताएं कि आपकी तनख्वाह कितनी है। तो मैंने आख्या 50,000। ये 10-12 साल शायद पुरानी गल, शायद इस तो भी शायद पुरानी होएगी। तो उन्हें आख्या भी हजूर गुजारिश है वे 51,000 मैं घर नहीं जे वड़न देना। सदके जावा तुहाडी चौप तो 51,000 वो तुसी लियाना तो मैनू ओहदा तुसी सोर्स दसना भी कित्थों दी आया है। आया कि कोई प्लाट वेचिया है, कोई होर कारोबार कर दे, कोई दुकान है। जे नौकरी है तो जिन्नी है वो नहीं। वो कहते 25,000 भी होई ना तो मैं 5 गुजारा करना है। उन्हें कहा भलिए लोग के क्यों? उन्हें आख्या मैं हराम नहीं खाना, मैं हलाल ही खाना है। तवज्जो है कि कोई नहीं आप सभी हजरात की, जज़ाकल्लाह, अल्लाह आपको इज्जत बख्शे। इस बात को जरा आप समझने की कोशिश करें। उन्हें आख्या मैं हलाल खाना, मैं हराम नहीं खाना। कहता हजरत जी उन्हें मेरी इंज दी मदद की है कि उस दिन दा, जज़ाकल्लाह, अल्लाह आपको इज्जत बख्शे। इसका मतलब गल्लां च वजन है, ये कौम सुनना चाहती है और ये इदां दे मौके ते होनियां चाहिदियां ने। ओ बोलो तो सही ना, इस बात को जरा समझिए। वो कहता जी उस बाद मैनू सुकून हो गया। पहलों मैं क्या तू की करदा सी? कहता हजरत तौबा तो कर ली लेकिन गल ये वे असी पहलों घूगी मारते सी। अज कहते घूगी मारन का 5,000 लगना। कहता जी उस बाद आप घूगी तो घूगी रह गई, आप चिड़ी भी कदी नहीं मारी। नहीं करना हला हराम काम नहीं करना, बस अल्लाह ते खैर सल्ला। कहता वाकई मौलाना जे चंगियां बीवियां आ जान ना तो बंदे नूं उस वेले अल्लाह ताला ये राह रास्ते ले आउंदा। ते जे चंगे बंदे मिल जान फिर अल्लाह ताला उस औरत नूं राह रास्ते ले आउंदा है। कई औरतां होंदियां जिहड़ियां नावल ते डाइजेस्ट पढ़न वालियां, ड्रामे देखण वालियां, एडियां वड्डियां ड्रामे वेखदियां भी उन्हां तो वड्डा ड्रामेबाज कोई नहीं हुंदा। लेकिन अगर उन्होंने कोई दीनदार बंदा मिल जाए 1 महीने तो बाद कहंदियां ने गफलत दे विच रहियां, जिन्ना रब दी बारगाह सजदा करन दा लुत्फ है किते होर है ही कोई नहीं है ना। वो अच्छा बंदा मिल जाए तो तरबियत हो जाती है। तो फरमाया कि मियाँ बीवी को चाहिए कि एक दूसरे की मदद फरमाएं। तवज्जो है कि कोई नहीं है? हाँ, इसकी बहुत सारी मिसालें दी जा सकती हैं, लेकिन मैंने मोटी मोटी आपकी खिदमत में अर्ज की ताकि इस मौके पर आपको थोड़ी अवेयरनेस भी हो जाए और हमारी तरबियत भी हो जाए। गल समझ आउंदी भी सारे भरावां नूं? अगर आ रही है 6 हदीसें हो गई थी, जाग रहे हैं तो ख्वाजा की छठी के बाद आपके इल्म में होना चाहिए कि खाना काबा के तवाफ होते हैं चक्कर 7 उस निस्बत से 7वीं हदीस। जाग रहे हैं तो सुनाऊं आप हज़रात को। नबी पाक अलैहिस्सलाम से पूछा गया, ये मुख्तसरन व मफहूमन हदीस सुना रहा हूं। आप में से कुछ बंदे दाएं बाएं देख रहे हैं तो आप ना तकरीर नहीं सुन पाएंगे, आपको मज़ा नहीं आएगा। देख लें इधर, मज़ा आएगा आपको। हुजूर बेहतरीन शादी कौन सी होती है? अब ये मेरे आका बता रहे हैं, सुन लीजिए। तो मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया? फरमाया जिस शादी के अंदर खर्चा कम किया जाए वो सबसे बेहतरीन शादी होती है। अल्लाह आपको इज्जत बख्शे। जिसके अंदर जज़ाकल्लाह फजूल खर्चियां ना हों, में फजूल दे खर्चे वो नहीं होने चाहिए। फरमाया जिसमें वो ना हो, फरमाया वो बेहतरीन शादी होती है। जाग रहे हैं तो 8वीं हदीस अर्ज करूं। और यहां पर मैं तबसरा तो करना चाहता था लेकिन एक बात की तरफ इशारा देते, शादियां करते हैं कर्जे लेते हैं। बिस्मिल्लाह, अल्लाह आपको इज्जत बख्शे मेरे भाई। बेचारे कर्जे लेते हैं और इन्ने कर्जे वो ना हुंदा नहीं जिन्ना कर बैठे ने, तो फिर बाद दे विच वो ब्लेम सारा किसी और ते लग जाता है। जज़ाकल्लाह। और वो ब्लेम किस पे लगता है भला आपको पता है इस बात का? वो ब्लेम उसे औरत ते लगता है जिन्होंने ब्याह के लियाउंदे जे कहंदे जदों दी आई है ना साडे ते तक कर्जा ही नहीं मुक्का। ओ मरे दे आउण तो 5 दिन पहलों तू कर्जा चुक्या सी, ओ बेड़ा तरजा तेरा। हुण नहीं तुसीं सुभान अल्लाह कहना है, ए दे आउण तो पहले तू कर्जा चुक्या सी, तू तो ड्रामे करने सन। सारे महल्ले दे विच जान दा मरासी इकट्ठा करके तू नचाया, ये ओहदे वास्ते तू कर्जे चुके सन। तैनूं किहने किहा सी कर्जे चुक? हुण कहना जदों दी आई तो मेरा कर्जा ही नहीं लथा। कमाल वाली गल है, ओ बैंक च काम कर दिया जेड़ा आउंदे तेरे कर्जे लावे। सानू सोचना चाहिए मैं ड्रामे करने आसी जनाब। अपने शादी एक सुन्नत है, एक सुन्नत को अदा करने के लिए पता नहीं कितने गुनाह करते और कितना पैसा खर्च करते हैं। किसने कहा है? मेरे नबी अलैहि सलाम ने फरमाया बेहतरीन शादी है जिसमें बंदे का खर्चा कम हो। इसका एक तर्जमा यह भी हो सकता है बेहतरीन शादी वो है जी अपनी औकात के मुताबिक हो। बस अपनी औकात तो ज्यादा जात दी कोट किरली छतीरियां नूं जप्पे, तैनूं आख्या कहने जप्पे पा
ਇੰਜ ਦਾ ਮੌਲਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਣਿਆ ਹੋਏਗਾ। ਹਾਂ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਸਾਦਾ ਵੀ ਹੌਸਲੇ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਜੇ, जिगर कम वाला बंदा मैंने सुन ही नहीं सकता। लेकिन बात ये कि पता तो चले ना हमने करना क्या है। ये 7 हदीसें हैं और इस पर कर्जे मर्जे ना लिया करो। हाँ थोड़ा बहुत हो गया है, कोई यकदम महंगाई हो गई है, बहन भाई से लेना पड़ा तो वह फिर ब्लेम हो देते ना, ला उसका एक तरीका कार होना चाहिए, उसके मुताबिक काम करना चाहिए यार। ऐसे ही जनाब अजीब व गरीब काम होते हैं। हदीसें हो गई हैं 7, जाग रहे हैं तो 8वीं पढ़ूं। और ये याद रख लीजिए कि जन्नत के 8 दरवाजे होते हैं। इस नियत से पढ़ता हूं अल्लाह करके हमारे लिए जन्नत के 8 दरवाजे खुल जाएं। मेरे महबूब करीम अलैहिस्सलाम से पूछा गया बेहतरीन वलीमा कौन सा होता है। तवज्जो हैगी है भरावां दी। बेहतरीन वलीमा कौन सा होता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने फरमाया जिसमें, अब ये सोचने वाली बात, नबी पाक ने फिर बेहतरीन वाली बात नहीं की। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने जब बताया ना, आपने फरमाया गंदा तरीन वलीमा है जिसमें अमीरों को बुलाया जाए और गरीबों को ना बुलाया जाए। फैसला आपके हाथों में है। आजकल गरीब रिश्तेदार सादे ही नहीं, बस औकात बुढ़े बाबे नहीं सादे, कहते ने धोती बन्नी होनी तो आप मैरिज हाल च जाना तो धोतियां वाले नहीं पेंटा वाले जान। मैं क्या पेंटा वाले जो कट्टे खोल दीजिए फिर पता लगता जे। अल्लाह अकबर।